यार तुम बहुत तेज हो, तुम लोग बहुत तेज हो, ज्यादा लोगों को कहना है एंटर द कोड क्विकली। तेज धार, तेज धार ये अरबिक में कहते हैं अल्लाहुम्मा ला तुअल्लिक क़ल्बी ज़ईफ़ बिमा लैसा ली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि पिछली वीडियो हमने बनाई थी स्लो पे, आज की वीडियो हम ये बना रहे हैं दूसरी वीडियो ये हम बना रहे हैं तेज़ पे। ठीक है, तेज़, इसके अंदर हम तेज़ के बारे में बात करेंगे। तेज़ तेज़, ठीक है, दो पे आता है, पहला वन था। तेज़ को बोलने के तीन तरीके हैं, ठीक है, सरी, सुरा या हाद। सरी, सुरा या हाद। हाद आपने पहली दफ़ा सुना होगा, इंशाल्लाह वीडियो देखिएगा आपको पता चलेगा कैसे इसको किस चीज़ को कहते हैं। तेज़ बोला जा सकता है या जल्दी, जल्दी या तेज़ बोलने के लिए ये तीन लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं। फास्ट, स्पीड, शार्प, क्विकली इंग्लिश में इसको बोला जाता है। तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आपसे फिर से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। तेज़ था, ज़्यादा मैं इसको डिटेल से नहीं समझाता हूँ, इसी के अंदर आपको समझ आ जाएगी तेज़ को क्या कहते हैं। ठीक है, फर्ज करें कहना है तेज़ था, ठीक है, तेज़ था। कान सरी, था जो कान, मतलब कान के ऊपर एक बहुत डिटेल से वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक होगा कान की वीडियो का, वो जाके आप देख सकते हैं। कान सरी, तेज़ था, इट वॉज फास्ट। खरगोश तेज़, या तेज़ खरगोश या खरगोश तेज। अर्नब सरी, अर्नब सरी यानी तेज़ खरगोश। और रैबिट क्विकली, रैबिट क्विकली या फास्ट रैबिट या क्विकली रैबिट, तेज़ खरगोश स्पीड से भागते हैं। अर्नब, अर्नब कहते हैं खरगोश को, सरी यानी तेज़, तेज़ खरगोश। ये कार तेज़ है, हादी सय्यारा सरीअ, हादी सय्यारा सरीअ, हादी सय्यारा सरीअ यानी ये कार तेज़ है, दिस कार इज़ फास्ट। रेलगाड़ी तेज़ है, अलगितार सरीअ, अलगितार सरीअ, थोड़ा लंबा करके बोलूँगा इसका मतलब बहुत तेज़ है। जैसे कहते हैं बहुत, उसका मतलब अगला वाला समझ आता है बहुत ही ज़्यादा, बहुत, ठीक है, थोड़ा बढ़ा के बोल सकते हैं। अलगितार सरी यानी रेलगाड़ी तेज़ है, ठीक है, द ट्रेन इज़ फास्ट। ट्रेन, रेलगाड़ी जैसे बता चुका हूँ, जैसे आपको नज़र भी आ रही है ट्रेन जैसे नज़र आ रही है। अलगितार, अलगितार, अलगितार यानी तेज़, सॉरी ट्रेन, रेलगाड़ी, रेलगाड़ी यानी अलगितार, द ट्रेन। उन्होंने काम जल्दी ख़त्म किया, हम खलसून, खलसू या खलसून भी कहते हैं, हम खलसुल शुगल सरिया, हम खलसू अलशुगल, अलशुगल काम को कहते हैं सरिया, हम खलसू अलशुगल सरिया या हम खलसून अलशुगल सरिया, हम खलसून अलशुगल सरिया या हम खलसू शुगल सरिया। उन्होंने काम जल्दी ख़त्म किया, दे फिनिश द वर्क क्विकली। तुम लोग बहुत तेज़ हो, अंतुम शातरीन, यहाँ पे सरिया का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ। शातर, शातर क्लेवर को कहते हैं, जैसे कहते हैं यार तुम बहुत तेज़ हो, तुम लोग बहुत तेज़ हो, ज़्यादा लोगों को कहना है अंतुम, ठीक है, अंतुम ज़्यादा लोगों के लिए इस्तेमाल होता है, अंता एक के लिए, अंतुम ज़्यादा के लिए कहते हैं। अंतुम शातरीन यानी तुम लोग बहुत तेज़ हो। शातर आपको पता है, मुझे लगता है उर्दू में भी यही कहा जाता है शातर, तेज़ को, तो अरबी में, अरबिक से डेफिनेटली गया होगा उर्दू में। अंतुम शातरीन यानी तुम लोग बहुत तेज़ हो, यू आर क्लेवर। जल्दी से कोड डालो, ऐसी ऐसी विकैबुलरी इस वीडियो के अंदर यूज़ कर रहा हूँ ताकि आपको उनका लफ्ज़ों का भी पता चल जाए, उनके मीनिंग का पता चल जाए। दखल अर्रमज सरिया, दखल अलरमज सरिया, दखल मतलब डालो, एंटर करो, डालो। अलरमज यानी कोड, सरिया जल्दी से, जल्दी कोड डालो, एंटर द कोड क्विकली। कोड, कोड, ठीक है, जिसको कहते हैं पासवर्ड और चीज़ें, कोड पासवर्ड भी कह सकते हैं। कोड, रमज पासवर्ड ऐसे रकम सिर्री होता है, कोड यानी रमज, जैसे पोस्टल कोड रमज अल बरीदी या रमज अल बरीद, रमज अल बरीदी, ठीक है, लिखा होता है, आपने पढ़ा होगा, गौर नहीं किया होगा लेकिन आपने पढ़ा होगा। रमज यानी कोड, अल रमज
دا کوڈ رمز کوڈ. اوکے چلو جلدی چلو. یلا سرع. آپ نے بہت سنا ہوگا, آپ بالکل آج ہی آئے نا سعودیہ میں یا عرب کنٹری میں, آپ کو تو آتے سب سے پہلے لفظ کا پتہ چلا ہوگا, اسی لفظ کا پتہ چلا ہوگا. یلا سرع, یلا سرع, چلو جلدی. اوکے لیٹس موو فاسٹ. یہ چھری تیز نہیں ہے. کس نے بولا؟ یہ چھری تیز نہیں ہے. کیسے بولیں گے عربک میں؟ هذه السكين, هذه السكين مو حادة. هذه السكين, السكين نہیں کہنا, السكين ال کو تھوڑا سا سائلنٹ کر دینا ہے. هذه السكين مو حادة, مو حادة تا مربوطہ. ٹھیک ہے, کیونکہ چھری جو ہے مونس میں آتی ہے نا. هذه السكين وہ سارے لوگ ہادی سکینہ بھی کہتے ہیں. ہادی سکینہ یا ہادی سکین بول سکتے ہیں. منہ نہیں ہے, ہادا شارپ تیز نہیں ہے. دس نائف از ناٹ شارپ. ٹھیک ہے, تیز دھار, تیز دھار یہی بتانا چاہ رہا ہوں. ہاتھ, ہاتھ. ٹھیک ہے, ہاتھ, ہاتھ مطلب تیز دھار, دھار جو ہوتی ہے دھار کو تیز جو ہوتی ہے, ہاتھ شارپ کو کہتے ہیں. چھری یا چاقو, سکین سمجھا چکا ہوں پہلے, نائف کہتے ہیں اس کو. راکٹ کے جیسے تیز, کہنا ہے کہ بہت ہی تیز ہے یار, یہ تو راکٹ کے جیسے تیز ہے. آج کی جو ٹائم پہ سب سے جو فاسٹ چیز ہے وہ راکٹس ہیں. ٹھیک ہے, راکٹ سے دیتے ہیں مثال. وہ جو ہے خرگوش والی مثال تو وہ پرانی ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, تو راکٹ کے جیسے تیز. سریع مثل الصاروخ, سریع مثل الصاروخ, مثل. ٹھیک ہے, سریع مثل الصاروخ, مثل ف سریع مثل الصاروخ, الصاروخ. ٹھیک ہے, فاسٹ لائک راکٹ, راکٹ کے جیسے تیز. سریع زئی الصاروخ, زئی بھی بولا جاتا ہے. زئی یہاں پہ بہت بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے, حجازی یا جو ہے نجدی ڈائلیکٹ میں زئی, زئی. ٹھیک ہے, زئی. جیسے آپ نے گانا بھی سنا ہوگا, عربی کا گانا ہے انت حبیبی کدا, انت حبیبی کدا ارجع زئی زمان. ٹھیک ہے, آپ نے سنا ہوگا, میں بھی نہیں سنا ہوگا. عربی کا ایک بہت ہی فیمس گانا ہے ارجع, ارجع کہتے ہیں جو ہے مسئلہ, ارجع جیم نہیں بولتے, ارجع زئی زمان. ٹھیک ہے, زئی جیسے تھا, زئی جیسے. ٹھیک ہے, راکٹ کے جیسے تیز. سریع زی الصاروخ, فاسٹ لائک راکٹ, راکٹ کے جیسے تیز, فاسٹ لائک راکٹ. راکٹ اس لیے بتا رہا ہوں, الصاروخ یاد رکھیے گا, راکٹ کہتے ہیں عربک میں الصاروخ. صاروخ راکٹ, الصاروخ دا راکٹ. ال کا آپ کو بالکل پتہ چل گیا, ال کا مطلب کیا ہوتا ہے. راکٹ, الصاروخ یعنی دا راکٹ. سو یہ جو ہے ویڈیو اختتام کو پہنچ چکی ہے. ویڈیو کیسی لگی ہے آپ نے لائک کر کے بتانا ہے. اگر آپ نے لائک کیا تو میرے دل کو خوشی ملے گی, آپ نے ویڈیو پوری دیکھی ہے, آپ کو پسند آئی ہے. اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے تاکہ ہم جلدی سے جو کے کا لفظ ہے یہ ہماری جان چھوڑ دے اور ایم پہ پہنچیں. ایم پہ جانا چاہتے ہیں, ہماری خواہش ہے. ٹھیک ہے, اور جاتے جاتے آپ کو تھوڑا سا ایک جو ہے اچھے سی آپ کی بات, آپ کے ساتھ ایک بات اچھی سی آپ کو بتاتے چلیں. عربک میں کہتے ہیں اللہم لا تعلق قلب ضعیف بما لیس لی. اس کا مطلب ہوتا ہے اے اللہ ہمارے کمزور دلوں کو اس چیز کی طرف نہ لے کے جاؤ جو ہماری نہیں ہے یا جو ہمارے لیے نہیں ہے. تو آج کی ویڈیو بھی اختتام کو پہنچتی ہے. انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں کوئی اچھے سے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.